بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد وآل محمد آل محمد۔ مصائب کے چند شعر پیش ہے۔ ماں کہتی تھی ماں کہتی تھی کیا ملال جھیلے ہوں گے بہنیں نہیں ہیں کس سے کھیلے ہوں گے یہ رات اندھیری وہ ڈرانا جنگل اصغر میرے قبر میں تنہا ہوں گے ماں کہتی تھی پکاری لاش پہ زہرا میرے حسین حسین کفن بھی تو نے نہ پایا میرے حسین حسین میرے غریب میرے فاقہ کش میرے پیاسے میرے غریب تمنا میرے حسین حسین اسی لیے تجھے پالا تھا فاطمہ نے کیا پڑا ہے دھوپ میں لاشا میرے حسین حسین میں آئی ہوں تیرے رونے کو خود سے بیٹا مجھے دے اٹھ کے دلاسا میرے حسین حسین بسی ہے شام کی بستی مدینہ ویرا ہے مزار ہے میرا سونا میرے حسین حسین کفن بھی تو نے نہ پایا کبھی لشکر کی بات ہو
तवज्जो का ताल्लुक तीरों की बात हो कभी लश्कर की बात हो जी चाहता है नन्हे से असहर की बात हो जी चाहता है नन्हे से असहर की बात हो और फौजे यजीद तुझको तो बच्चा रुला गया फौजे यजीद तुझको तो बच्चा रुला गया क्या तेरे सामने अली अकबर की बात हो क्या तेरे सामने अली अकबर की बात हो आपके प्यारे मोहब्बत में हाजिरी हुई है और उम्मीद करता हूँ कि शरफ़ कामयाबी से नवाजेंगे। अजीज़ों कातिब तकदीर ने किताब तकदीर में जब उसने हमारे लिए अहले बैत के गम लिखे हैं। आगाज़ कायनात से लेकर अब तक की तमन्ना ही यही रही है कि पालने वाले हमें इतना बुलंद कर दे कि फरिश्तों में बिठा दे। पालने वाले खास तवज्जो, पालने वाले हमें इतना बुलंद कर दे कि फरिश्तों में बिठा दे, फरिश्तों में बिठा दे। लेकिन हाय रे आपका मुकद्दर, जब आप फर्श अदा पे आते हैं वही फरिश्ते अल्लाह से कहते हैं पालने वाले हमें इनमें बिठा दे, हमें इनमें बिठा दे। आप कायनात के वाहिद तरीन अफराद हैं जिनमें आने की तमन्ना खुद फरिश्ते करते हैं। अब जो यहाँ पे तबर्रुक तकसीम होता है वो भी सुन लीजिए ताकि बात सिलसिले से मुत्तसिल हो जाए। अजीज़ों, दुनिया में इबादत की मुख्तलिफ इबादत हैं। नमाज इबादत, रोज़ा इबादत, हज इबादत, खुम्स इबादत, ज़कात इबादत, ये सारी चीज़ें हैं इबादत। लेकिन हर इबादत है वक्त की पाबंद। ये सारी देखिए, आप मगरिब की नमाज ज़ोहर के टाइम नहीं पढ़ सकते वाजिब में, हज उधार लेके नहीं जा सकते, खुम्स उधार लेके अदा नहीं कर सकते। ये सारी चीज़ें हैं इबादत, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स। तो हर इबादत है वक्त की पाबंद, अपने अपने वक्त भी अदा होगी। हर चीज़ है। देखिए दुनिया में इबादत के मुख्तलिफ इबादत है, नमाज इबादत, रोज़ा इबादत, हज इबादत, ज़कात इबादत, ये सारी चीज़ें हैं इबादत। लेकिन हर इबादत है वक्त की पाबंद। अकेली इबादत है ज़िक्र अहले बैत, मातम हुसैन, वक्त इसका पाबंद है, ये पाबंद वक्त नहीं है। वक्त इसका पाबंद है। सलवात पैदा पाबंद है, ये पाबंद वक्त नहीं है। अब जो मुझे अर्ज करना था मैं वो अर्ज करने जा रहा हूँ कि नमाज इबादत, रोज़ा इबादत, हज इबादत, ज़कात इबादत, खुम्स इबादत। देखिए शरीयत मुहम्मदी में बेलौस होने की सज़ा ही कुछ और है। बात हकीकत हो तायद कर दीजिएगा, गलत कहूँ समझा दीजिएगा। इसलिए ना मैं कलमकुल हूँ ना मैं हर्फ अव्वल हूँ, ना मैं कलमकुल हूँ ना मैं हर्फ अव्वल हूँ। बात गलत हो समझा दीजिएगा। नमाज इबादत, हर फिरके का मुसलमान मुझे ये बताए कि जब वो नमाज जैसी कोई इबादत करता है तो जहन में कोई लालच सोचे की नहीं होती है। हज जैसी कोई इबादत करता है जहन में कोई लालच सोचे की नहीं होती है। खुम्स जैसी कोई इबादत करता है जहन में कोई लालच सोचे की नहीं होती है। कहा हाँ लालच होती है। हमने कहा लालच होती क्या है? कहा नमाज कबूल हो जाए ताकि जन्नत मिले, रोज़ा कबूल हो जाए ताकि जन्नत मिले, कबूल हो जाए ताकि जन्नत मिले, ज़कात कबूल हो जाए ताकि जन्नत मिले। अकेली इबादत है ज़िक्र अहले बैत, मातम हुसैन। यहाँ पर आने वाला ज़हरा को खुश करने आता है, जन्नत लेने नहीं आता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जन्नत वाले खुद आते हैं। वाह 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 वाह। ज़हरा को खुश करने के लिए आता है, जन्नत लेने नहीं आता। अब ये अलग बात है कि हम जिस बीवी को खुश करने के लिए आते हैं वो बीवी है खातून जन्नत। वो बीवी है खातून जन्नत। इनके बेटे जवानाने जन्नत के सरदार हैं। इनके बाबा ने जन्नत खरीद रखी है। यही वजह है ना हमने कंजूसों को नहीं माना है, हमने माना जो सखी है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, माशाल्लाह। को नहीं माना है, माशाल्लाह, बहुत अच्छा है। माना है तो सखी अपने सखी है। जब हम आदात से लौट के वापस जाने लगते हैं वही सखी आवाज देके कहता है खाली हाथ आया था, खाली हाथ कहाँ जा रहा है? खाली हाथ आया था तो वही खाली हाथ कहाँ जा रहा है?
کوثر لیتا جا، زمزم لیتا جا، شفاعت لیتا جا، جنت لیتا جا۔ بھائی ہم فرش ادا پر تو آئے تھے، لیکن فرش ادا پہ آنے کے بعد جنت لینے نہیں آئے تھے، سخی نے خود دے دیا تو ہم کیا کریں؟ یا تو ان کا مزاج عیسائیوں والا ہے۔ ان دونوں صورتوں میں قرآن ان پر بھی لعنت کرتا ہے اور ان پر بھی لعنت کرتا ہے۔ ان دونوں صورتوں میں قرآن ان پر بھی لعنت کرتا ہے، قرآن ان پر بھی لعنت کرتا ہے۔ بھائی پورا اجزا کھینچنے کے لیے تیار ہیں۔ کیا کملی ہے، کیا آنکھیں ہیں، کیا جبین ہے، کیا پیشانی ہے، پورا اجزا کھینچنے کے لیے تیار ہے۔ دیکھیں عید کا دن تھا، ایک ادھر بیٹھا ہوا، ایک ادھر بیٹھا۔ یہ کیوں نہیں کہتا کتنے اچھے سوار بیٹھے؟ اچھا صرف محمد کی حکومت میں نہیں تھا کہ ستاؤ، خوب ستاؤ، بلکہ جتنے بھی نبی آئے سب کا عالم یہی تھا، ستاؤ نبی کو، خوب ستاؤ۔ جب فرعون نے جناب موسیٰ کو دربار میں بلایا تھا کہ قتل کر دیں گے انہیں، اور سپاہیوں کو حکم دے دیا کہ کوئی بھی دربار کے نہ اندر آنے پائے، موسیٰ ہوں، میں ہوں، سپاہی ہوں۔ خیر ویسا ہی ہوا۔ جب جناب موسیٰ دربار میں داخل ہوئے، فرعون کے سامنے پہنچے، اچانک سے خوف زدہ ہوئے جناب موسیٰ، حیا پالنے والے، مجھے اس کے ارادے کچھ اچھے نہیں لگتے۔ تو کافروں منافقوں کے ارادے بھی کہیں اچھے ہوتے؟ حیا پالنے والے، مجھے اس کے ارادے کچھ اچھے نہیں لگتے۔ اوپر سے آواز آئی، خلق کیا، موسیٰ اسے بلا جسے میں نے مشکل کشائی کے لیے خلق کیا ہے۔ نہ جانے موسیٰ نے کسے بلایا، ہاتھ میں شمشیریں برہنہ لیے ہوئے، گھوڑے پر سوار ایک شخص فرعون کے سامنے آگے کھڑا ہو گیا۔ فرعون سے مخاطب کو کہا، کیا ارادے ہیں تیرے؟ فرعون لرز گیا، کانپنے لگا، ارے میرا سب کوئی ارادہ نہیں ہے۔ موسیٰ کی طرف دیکھا، ڈرو مت، ہم ہیں، ہم ہیں، کیا ارادے ہیں تیرے؟ فرعون گھبرایا، گھبرانے کے بعد کہا میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اتنا کہنے کے بعد جب وہ شخص آیا تھا، جب وہ جانے لگا تو موسیٰ نے کہا دوبارہ کوئی پریشانی ہو تو پھر بلانا، میں آپ کی مسرتوں کے لیے کہہ دوں کہ وہ آنے والا کوئی اور نہ تھا، وہی تھا جسے ہم ٹھوکر لگتے ہی بلاتے۔ ہر گلی کر کے ذکر علی لگے نعرہ جسے ہم ٹھوکر لگتے ہی بلاتے ہیں۔ اب عجیب باتیں ہو جاتی ہے کہ مولا علی تو 13,000 کو خانے کعبہ میں پیدا ہوئے، یہ جناب موسیٰ کی زندگی میں کیسے پہنچ گئے؟ میں کہوں زبان کاٹ لیجئے۔ اگر کائنات نہج بلاغہ میں ارشاد فرماتے ہیں، اب دیکھیے ظاہرا میں 13,000 کو خانے کعبہ میں پیدا ہوئے تھے، لیکن باطن میں یہ کب سے تھے؟ مولا کائنات نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ واللہ قد کنت مع موسیٰ علی الطور وانا کلمتہ، خدا کی قسم میں موسیٰ کے ساتھ کوہ طور پر تھا اور میں نے موسیٰ سے کلام کیا۔ خدا کی قسم میں موسیٰ کے ساتھ کوہ طور پر تھا اور میں نے موسیٰ سے کلام کیا۔ واللہ سخرت الریاح، اللہ کی قسم میں سلیمان کے ساتھ ان کی قالین پر تھا اور میں نے ہواؤں کو مسخر کر دیا۔ تھوڑا سا متوجہ ہو جائیے گا۔ واللہ قد کنت مع ابراہیم فی النار وانا الذی جعلتہ بردا وسلاما، خاص توجہ، واللہ قد کنت مع ابراہیم فی النار وانا الذی جعلتہ بردا وسلاما، اللہ کی قسم میں ابراہیم کے ساتھ نار نمرودی میں تھا اور میں نے آپ کو قد کنت مع عیسیٰ فی المہد، خاص توجہ، واللہ قد کنت مع عیسیٰ فی المہد وانا علمت الانجیل، اللہ کی قسم میں عیسیٰ کے ساتھ ان کی ماں کی گود میں تھا اور میں نے انہیں انجیل کی تعلیم دی، اور میں نے انہیں انجیل کی تعلیم دی۔ میں کو زبان کاٹ لو، جب خود خالق نہج بلاغہ کہہ رہا کیا کر رہے ہیں، کیا کر پائیں گے؟ تو دیکھیں مولا کہنا کن تو یا مولا جب ہم آپ کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں کہ آپ نے موسیٰ سے کلام کیا، آپ نے ابراہیم کو بچایا، آپ نے سلیمان کو بچایا، آپ نے عیسیٰ کو پڑھایا، جب ہم آپ کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہیں تو پھر ہر فکرے سے پہلے واللہ واللہ واللہ، آپ نے کہا جنت ہے ہم نے مان لیا، آپ نے کہا آدم آئے ہم نے مانا، آپ نے کہا عیسیٰ آئے ہم نے مانا، آپ نے کہا موسیٰ آئے ہم نے مانا، جب ہم آپ کی ہر بات اللہ ہے، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، یہ کہنے کا مسئلہ کیا ہے؟ تو عزیزان محترم مولا نے فرمایا کہ تمہیں نہیں پتا ہے کچھ ایسے نادان ہوں گے جو مجھے خدا مان بیٹھیں گے، کچھ ایسے نادان ہوں گے
وہ مجھے خدا مان بیٹھیں گے، اس لیے کہ مولا نے سجدہ کر کے بتایا کہ میں خدا نہیں ہوں۔ میں آپ کو بتا دوں، فرق بتا دیتا ہوں، اگر سجدہ نہ کرتے دنیا انہیں خدا مان بیٹھتی، معاویہ سجدہ نہ کرتا دنیا کافر مان بیٹھتی۔ جب حجاج نے اعلان کیا کہ میری دور حکومت میں علی کا نام لینا جرم ہے، اس نے اپنے دور میں اعلان کیا کہ میرے دور میں علی کا نام لینا جرم ہے۔ اب ابو تمام اپنے گھر سے نکلے، انہیں خبر معلوم ہوئی جو مولا کے بہت خاص چاہنے والوں میں شمار ہوئی، مولا کو بہت چاہتے تھے۔ جب ابو تمام کو پتا چلا کہ اس دور علی کا نام لینا جرم ہے، ابو تمام چوراہے پر آئے، سپاہیوں نے اعلان کیا تھا، انہی کے سامنے کھڑے ہو کے کہا الحق و مال علی العلی و مال حق، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے۔ سپاہیوں نے کہا ہے ابو تمام کیا تمہیں نہیں پتا ہے کہ حاکم نے منع کیا ہے کہ میری دور میں علی کا نام لینا جرم ہے؟ کہا مجھے پتا ہے، کبھی تو چوراہے پر لے رہا ہوں۔ ابو تمام نے کہا مجھے پتا ہے۔ ابو تمام دربار میں سزا مل سکتی ہے، کہا دربار میں ملوں گا۔ لوگوں نے ابو تمام کو قید کیا، قید کرنے کے بعد دربار میں لے کے آئے۔ حجاج نے کہا یہ تو ابو تمام ہے، کیا خطا ہے؟ کہا حضور آپ نے جو ہے یہ اعلان کیا تھا کہ دور حکومت میں آپ کی علی کا نام لینا جرم ہے۔ اس نے چوراہے پر کھڑے ہو کے کہا، چوراہے پر کہا تھا لو اب یہاں بھی کہہ رہا ہوں الحق و مال علی العلی و مال حق، علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ ہے۔ حجاج نے کہا اسے سزا ملے گی۔ جب جلاد کو بلائے کہا 70 کوڑے لگاؤ اسے۔ پہلا کوڑا لگا الحق و مال علی العلی و مال حق، دوسرا لگا الحق و مال علی العلی و مال حق، تیسرا لگا، کہتے جاتے ہیں کہتے جاتے ہیں۔ جب پورے 70 کوڑے لگ چکے، اب حل ہی ہے، جب بالکل بے حال ہو چکے ابو تمام، تو جلاد نے کان لگا کے سنا، آہستہ آہستہ ہونٹوں سے آواز آ رہی تھی الحق و مال علی العلی و مال حق، ہلکا ہلکا زبان سے آواز آ رہی تھی۔ کہا حضور کیا حکم ہے، کیا کیا جائے اس کے ساتھ؟ تو حجاج نے کہا مرے ہوئے کو کیا مارنا ہے، چھوڑو 70 کوڑے پڑ چکے ہیں، بیچارہ بے حال ہو گیا ہے، چھوڑو خود ہی مر جائے گا، ایک کام کرو۔ ابو تمام کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد گھر میں لے گئے اور وہیں چھوڑ دیا اسے۔ چھوڑنے کے بعد نہ جانے ابو تمام نے کسے بلایا، ایک شخص گھر میں نمودار ہوا جس کی وجہ سے گھر منور ہو گیا۔ وہ شخص آیا، آنے کے بعد ابو تمام نے کہا مولا میں بس اتنا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اتنی مہلت دے دیجئے کہ میں دوبارہ دربار میں جاؤں، اب کہوں اتنی مہلت دے دیجئے، اتنی قوت دے دیجئے کہ میں دوبارہ پھر جاؤں دربار میں اور یہ کہہ کے واپس آ جاؤں۔ اب مولا کائنات جو ابو تمام کے پاس آئے تھے، جسم پہ ہاتھ کو پھیرا، 70 سال کا پورا 30 سال کی جوانی میں بدل گیا۔ جیسے کہ مولا علی نے ہاتھوں کو پھیرا، 70 سال کا بوڑھا 30 سال کی جوانی میں بدل گیا۔ ابو تمام نے کہا مولا کاش آپ دربار ہی تم نے مجھے دربار ہی میں بلا لیا ہوتا۔ اب ایک مرتبہ مولا علی ادھر گئے، ابو تمام کھڑے ہوئے، چوراہے پر آئے الحق و مال علی العلی و مال حق۔ سپاہیوں نے کہا تمہیں پتا نہیں ہے کہ کل ابو تمام کو کیسے سزا ملی؟ کیا میں وہی ہوں جو کل تھا؟ کہا میں وہی ہوں جو کل تھا۔ ابو تمام کا اچھا جب دربار میں لے کے گئے ابو تمام کو، حجاج نے کہا یہ ابو تمام ہے؟ کہا ہاں۔ کہا اب اس کی کیا خطا ہے؟ کہا اس نے پھر وہی کیا ہے الحق و مال علی العلی و مال حق، علی کا نام اس نے پھر لے لیا چوراہے پر کھڑے ہو کے۔ کہا اب اسے سزا نہیں ملے گی، اسے قتل کر دیا جائے گا۔ حجاج نے کہا کہ اب اسے سزا نہیں ملے گی، اب اسے قتل کر دیا جائے گا۔ ابو تمام مسکرائے، مسکرانے کے بعد کہتے ہیں حجاج 40 سال نہیں مانوں گا، اس لیے کہ کل تک کی زندگی اللہ کی امانت تھی، آج سے 40 سال علی کی آج سے 40
40 साल की जिंदगी मिली। एक वाक़या उसके बाद रखती सलमान फारसी जो कि अहले बैत में शुमार होते हैं। अब रसूल अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अब कुछ लोगों के जहन में यह बात हसल नहीं हो रही थी, तो कुछ रसूल खुदा के करीब आए और कहा, या रसूल अल्लाह, हमने सुना है कि सलमान फारसी अहले बैत में से, कहा बेशक अहले बैत में से, कहा हम ये चाहते हैं कि हमें कुछ। तो सलमान फारसी से कहा, एक काम करो, क्या तुम मुर्दे को जिंदा कर सकते हो? सलमान फारसी से कहा। तो सलमान फारसी ने कहा, बिल्कुल कर सकता हूँ, लेकिन हाँ ऊपर से ऑर्डर आए, रसूल खुदा से हुक्म दिलवा दो, मैं मुर्दे को जिंदा कर दूंगा। तो अब सब लोग जो है मिल के रसूल खुदा के करीब पहुँचे। पहुँचने के बाद कहा, या रसूल अल्लाह, हम चाहते हैं कि सलमान फारसी मुर्दे को जिंदा करें, हमें नहीं। अब सब लोग सलमान फारसी को लेके कब्रिस्तान में आए, जहाँ ताजी कब्र देगी, कहा सलमान यहाँ से मुर्दे को जिंदा करके दिखाओ। सलमान फारसी आगे बढ़ेगा, तुम बेचनी अली के हुक्म से उठ जा। अहले बैत में शामिल हो गए, अपना नाम नहीं लिया, अपना नाम नहीं लिया, अली के हुक्म से उठ जा, मुर्दा बाहर आया। जब अब सब लोग सलमान फारसी को लेके कब्रिस्तान में आए, जहाँ ताजी कब्र देगी, कहा सलमान यहाँ से मुर्दे को जिंदा करके दिखाओ। सलमान फारसी आगे बढ़ेगा, तुम बेचनी अली के हुक्म से उठ जा। अहले बैत में शामिल हो गए, अपना नाम नहीं लिया, अपना नाम नहीं लिया, अली के हुक्म से उठ जा, मुर्दा बाहर आया। जब है मेरा ऊँट कहाँ है, मेरा ऊँट कहाँ है, लोग परेशान हो गए, हैरान हो गए, सलमान ये क्या माजरा है, ये कब्र से उठने के बाद ये क्या कह रहा है, मेरा ऊँट कहाँ है, मेरा ऊँट कहाँ। सलमान ने कहा कि अरब का पागल शख्स था कि अपने ऊँट को जंगल में चरा रहा था, चराते चराते इसका ऊँट गायब हो गया और ये अपने ऊँट को ढूंढते ढूंढते और कहते कहते मर गया, मेरा ऊँट कहाँ है, मेरा ऊँट कहाँ है। अब जब इसे कब्र से उठाया गया है, आज का यही दस्तूर है, अली अली करके मरेंगे, कयामत के दिन अली अली करके उठाए जाएंगे। करके मरेंगे, हुसैन हुसैन करके उठाए जाएंगे। अजीजों, एक गरीब ने, एक प्यासे ने जिस दीन को बचाया है, जज़ाकुमुल्लाह जी। इमाम हुसैन जुलजना पे सवार हुए, आगे बढ़ना चाहते हैं, जुलजना आगे नहीं बढ़ता है। जब पीछे मुड़ के देखा तो क्या देखा, 4 साल की बच्ची सकीना है जो जुलजना के पैरों में लिपटी हुई रो रही है। इमाम हुसैन जमीन पर तशरीफ लाए, कहा बेटी सकीना आप क्यों रो रही हैं, मैं आपके लिए पानी लाने जा रहा हूँ। कहते बाबा अब मुझे प्यास नहीं लगी है, जो पानी लाने जाता है वापस लौट के नहीं आता। चचा लाने गए थे वापस ना आए, अली अकबर लाने गए थे वापस ना आए, बाबा मुझे प्यास नहीं लगी। कहा बाबा जब भाइयों के हक में जो होता है उनको मिलता है ना, क्या जो बहनों के हक में होता है, जो बेटी के हक में होता है, क्या वो मेरे नसीब में है, क्या वो मुझे मिलेगा। तो एक मर्तबा इमाम हुसैन करबला से मिट्टी को उठाते हैं, उठाने के बाद खाद को सर पे डालते हैं, डालने के बाद कहते हैं बेटी सकीना तुम्हारे हिस्से में शिम्र का ताजियाना, शिम्र के तमाचे, शिम्र के तमाचे आए। अजीजों, एक जाकिर जो अपने मिंबर से जनाब सकीना की मसाइब पढ़ रहा था और एक साहब के साथ 4 साल की बच्ची वो बैठी हुई थी, उस जाकिर ने 4 साल की बच्ची को बुलाया। बुलाने के बाद एक तख्त रखा हुआ था, बच्ची को तख्त पे खड़ा किया। खड़ा करने के बाद से कहा आप लोग जरा फिक्र करें, अगर इस 4 साल की बच्ची को एक तमाचा खींच के लगा दिया जाए तो इस बच्ची की क्या कैफियत होगी, इस बच्ची की क्या कैफियत होगी। जरा फिक्र करे, जनाब सकीना थी, करबला थी, शिम्र एक तमाचा लगाता था, जनाब सकीना जमीन पर गिर जाती थी, खड़ी होती थी, बाबा दूसरा तमाचा मारता था, फिर जमीन पर गिर जाती थी, खड़ी होती थी, चचा। जब काफिले को असीर करके जनाब सकीना और तमाम काफिले वालों को किले हुमस के बाद जब जजीद लेकर पहुंचा, पहुंचने के बाद क्या देखा, जनाब सकीना ने देखा कि जालिम
कुछ खाना लेके आ रहे हैं, कुछ पानी लेके आ रहे हैं। तो जनाब सकीना ने समझा कि लगता है जब शिम्र सबको पानी पिला लेगा तब मुझे पानी पिलाएगा। अजीजों, जनाब सकीना ने जनाब ज़ैनब से कहा, फूफी अम्मा क्या आप इजाज़त देती हैं कि मैं जाऊँ और शिम्र से पानी का इस्तिग़ासा करूँ? अजीजों, जनाब ज़ैनब ने कुछ ना बोला तो जनाब सकीना ने समझा कि लगता है मेरी फूफी अम्मा मेरी बातों से राज़ी हैं। जनाब सकीना खड़ी होती है, शिम्र के पास जाती है, कहती है शिम्र मुझे एक घूंट पानी पिला दे, प्यास से मेरा अजीब हाल है, प्यास से मेरा जिगर जला जाता है। अजीज़ों, शिम्र मुतवज्जे ना हुआ। जनाब सकीना जनाब ज़ैनब के पास आ जाती है, फिक्र करती है कि लगता है जब शिम्र सबको पानी पिला लेगा तब मुझे पानी पिलाएगा। अजीज़ों, जब सबको पानी पिला चुका जनाब सकीना खड़ी होती है, शिम्र के पास जाती है, ऐ शिम्र मुझे एक घूंट पानी पिला दे, प्यास से मेरा अजीब हाल है, प्यास से मेरा जिगर चला जाता है। शिम्र जनाब सकीना की तरफ मुड़ा, मस्कीने का दहाना खोला, सारा पानी जमीन पर गिरा दिया, सकीना को न दिया। सकीना भाग गई, खड़ी होती है, करबला की जानिब रुख करती है, बाबा आपके बाद मुझ पर कोई रहम खाने वाला, बाबा आपके बाद मुझ पर कोई रहम खाने वाला नहीं है। अजीजों, जनाब सकीना जब जिंदान में आई, आने के बाद सईद सज्जाद मिट्टी के तकिए को सर रखे हुए सो रहे थे। जनाब सकीना आखिरी फिक्रा है, जनाब सकीना आती है, आने के बाद बालों को सहलाने लगती है। सीधे सज्जाद चौंक के उड़ जाते हैं, क्या देखते हैं कि बहन सकीना खड़ी हुई है। कहा है बहन सकीना आप हमें बुला लेती, हम आ जाते, आपको आने की क्या ज़रूरत थी? कहा भैया सज्जाद अगर बहन बन के आती तो शायद मैं आपको बुला लेती, आज सवाली बन के आई हूँ, आज सवाली बन के आई हूँ। कहा बहन सकीना बताओ क्या सवाल है आपका? कहा भैया सज्जाद जब प्यास लगती है तो क्या आलम होता है? जब प्यास लगती है क्या हालत होती है? कहा जब प्यास लगती है जुबान खुश्क हो जाती है, जुबान सूख जाती है। कहा भैया जब इससे ज़्यादा प्यास लगती है तब क्या होता है? कहा बहन सकीना होठ सूख जाती है। कहा भैया जब इससे ज़्यादा प्यास लगती है कहा हल्क सूख जाता है। कहा भैया जब इससे ज़्यादा प्यास लगती है कहा आँखों के सामने से अंधेरा छाने लगता है। भैया जब इससे ज़्यादा प्यास लग जाए कहा कमर झुकने लगती है। कहा भैया जब इससे ज़्यादा प्यास लग जाए क्या होता है? कहा आदमी दीवारों का सहारा लेके चलने लगता है। भैया जब इससे ज्यादा प्यास लग जाए तब क्या आलम होता है? कहा बहन सकीना जब इससे ज्यादा प्यास लगती है तो गोश्त हड्डियां छोड़ देती है। अजीजों, जनाब सकीना रोने लगी, खड़ी हुई, आस्तीन को